जब तक मूरत तंग रहेगी जंग रहेगी, जंग रहेगी। जब तक मूरत तंग रहेगी जंग रहेगी, जंग रहेगी। अफगानिस्तान की हुकूमत में तो आपको पता है वो तो बिल्कुल सेफ नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कैसर खान और आप देख रहे हैं क्राइम कहानी। नाज़रीन कराम, पेशावर के ख्वाजा सरा अपने मसाइल खराज के फ़ैसले पर सड़कों पर निकल आए हैं। जुम्मे के रोज़ पेशावर प्रेस क्लब के सामने ख्वाजा सराओं ने मुजाहरा किया और बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। आइए देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। ये बैनरों पे आपको जो आज की तस्वीरें नज़र आ रही हैं, ये यहाँ पर कल हमारी तस्वीरें लगी होंगी। अगर आप लोग हमारे लिए कोई पॉलिसी नहीं बनाते, अगर आप लोग हमारे लिए कोई कमेटी नहीं बनाते, अगर आप लोग हमारे लिए कोई आवाज़ नहीं बनते, तो मुझे मौजूदा गवर्नमेंट से गुजारिश है कि खुदारा वो हमारी आवाज़ बने। अगर आप लोग हमारी एक एक ख्वाजा सरा को इस तरह बेदर्दी से कत्ल किए जब किए जाते हैं और आप देखते हैं और आप हमारे कॉन्फ्रेंस सुनते हैं और इग्नोर करते हैं, इस पे कोई काम नहीं करते, ये बड़ी अफसोस की बात है कि गज़ल का एक हफ्ता गुजरने के बाद भी उसका जो मुल्ज़िम है वो गिरफ्तार नहीं हो सका। बड़ी अफसोस की बात है। और एक लड़के ने बेदर्दी से उनको कत्ल किया, जिसमें उसकी माशूक और उसकी जो है उसका जो बॉयफ्रेंड था वो मुलव्वस थी, वो तो फ़ौरन गिरफ्तार हुआ क्योंकि वो एक आम लोगों में वो केस था। हम ख्वाजा सरा है, हमारा केस क्यों नहीं गौर किया जा रहा है इस पे? एक हफ्ता गुजरने के बाद भी जो है गज़ल का मुल्ज़िम गिरफ्तार नहीं हो सका। आखिर क्यों इस पे हमारी गवर्नमेंट खामोश है? इस पे हमारी पुलिस डिपार्टमेंट क्यों खामोश है? इस पे हमारे आईजी साहब क्यों खामोश है? और कुछ हमारे साथी ख्वाजा सरा जो कि आजकल बहुत गवर्नमेंट की तरफ से चल रहा है कि अफ़गानी जो लोग हैं उनको निकाला जाए, तो क्या अफ़गानी ख्वाजा सरा जो यहाँ पर हमारे साथ रिहाइश पजीर है, छोटे छोटे आए जिन्होंने उम्रें बीत गई हैं जिनकी, तो उनके लिए मैं ये कहना चाहूँ कि हमारे ख्वाजा सराओं को खुदारा ना निकाल दिया जाए, क्योंकि वो वहाँ पर ज़िंदगी नहीं बसर कर सकते। हम पाकिस्तान में सेफ़ नहीं है और वो भी सेफ़ नहीं है, और फिर अफ़गानिस्तान की हुकूमत में तो आपको पता है वो तो बिल्कुल सेफ़ नहीं है। ये गवर्नमेंट तक पहुँचे कि हम अफ़गानिस्तान नहीं जाना चाहते और हमें ना निकाला जाए यहाँ पाकिस्तान से। तो ये बड़ी अफसोस की बात है कि हमारी कम्युनिटी के एक तो कार्ड नहीं बन रहे, ऊपर से जो हमारे अफ़गानी ख्वाजा सरा है उनमें और हमारे पाकिस्तानी में तो कुछ फ़र्क नहीं। अगर हमारे पाकिस्तानी है तो वो भी तो पेरेंट्स उनको कबूल नहीं करते, फिर तो हम भी अफ़गानी हो गए, हमारे भी तो एनएसी नहीं बन रहे ना। गवर्नमेंट के बारे में अगर मैं कहूँ तो आपको पता है कि हमारे 120 ख्वाजा सरा जो है कत्ल हो गए हैं 2015 से लेके अभी तक पूरी केपी में, और दर्जनों की FIR पड़े हैं, लेकिन बदकिस्मती से अभी तक जो है किसी को सज़ा नहीं मिला। बदकिस्मती से अभी तक जितने भी कत्ल हो रहे हैं, और कत्ल क्या, अभी तो बात आ गई ज़िबा करने की कि जैसे बेदर्दी से गज़ल को ज़िबा किया गया और जितना भी उनका अंदर जो बड़ास था वो निकाला गया। पता नहीं कौन सी ऐसी बात थी, और अभी तक कातिलों का कोई पता भी नहीं लग रहा कि किसने कत्ल किए। और हम जब भी पुलिस से बात करते हैं तो वो यही कहते हैं कि ख्वाजा सरा हमारा साथ नहीं देते हैं, इसीलिए हम जो है थोड़ा टाइम लगेगा उसके कातिल गिरफ़्तार होने में। 3000 तक जो है ये FIR तशद्दुद के हैं, ज़िला बदर के हैं, जो है बत्ता लेने के हैं, जो है बाल काटने के हैं, रेप के हैं, जो है उनको किडनैपिंग के हैं, इतने जो है वारदात हुए हैं। और अभी तक जो है मैं ये कहूँगी कि अभी तक गवर्नमेंट का किसी जो है अहदेदार ने नहीं बोला कि इतने बेदर्दी से इन इंसानों का कत्ल ना करे। क्यों, हम भी इंसान हैं और हम भी किसी के औलाद है और इस माशरे का हिस्सा है। हम इस माशरे का हम हिस्सा है। हमें इंसान की नज़र से देखा जाए, जानवर की नज़र से ना देखा जाए। हमें लोग ऐसे इस्तेमाल और ऐसे कत्ल कर रहे हैं जैसे हम इंसान से पैदा नहीं हुए, हम किसी सॉफ्टवेयर से हमें जो है या जो है गूगल से हमें डाउनलोड किया हुआ है, इसी तरह हमें जो है यूज़ कर रहे हैं, हमें कत्ल कर रहे हैं, हमारे रेप हो रहे हैं, हम पे तशद्दुद हो रहे हैं। बहुत सारे ख्वाजा सरा जो है मुल्क छोड़ के बाहर चले गए। जैसे अभी तक जो है सनी कोकोनट उधर बैठी है और यहाँ से जो है उसके व्हाट्सएप पे कॉल जाती है और उसको कहती है कि आप अगर पाकिस्तान आती हो तो मुझे 1 करोड़ आपको देना होगा, कि मुझे 1 करोड़ दोगे तो आप पाकिस्तान में रहोगे। हमारी कम्युनिटी गैर महफूज है,
ہماری کمیونٹی پہ روز تشدد ہوتے ہیں، روز ان کا ریپ ہوتے ہیں، روز ان کے بال کاٹے جاتے ہیں. بہت سارے خواجہ سرا جو ہے اپنے گھر کی وجہ سے اسکرین کے سامنے نہیں آتے ہیں. تو اس لیے میں یہ کہتی ہوں کہ ہمارے اتنے درجنوں کی ایف آئی آر ہے. آئی جی خیبر پختونخوا سے میں اپیل کرتی ہوں کہ ان ایف آئی آروں پہ کام کیا جائے، ان لوگوں کو گرفتار کیا جائے. اور کیونکہ جب میں کہتی ہوں کہ میں گاڑی میں تھی اور مجھ پہ فیر ہوئے تو ایف آئی آر میں لکھا جاتا ہے کہ میرے گاڑی پہ فیر ہوئے، تو کتنا گیپ بیچ میں آ گیا. تو کیا وہ عدالت بری نہیں کرے گا؟ اگر میں کہتی ہوں میں گھر کے اندر جا رہی تھی مجھ پہ فیر ہوئے تو میری ایف آئی آر میں انہوں نے لکھا تھا کہ میرے دروازے پہ فیر ہوئے. تو اب دروازے کا اور مجھ پہ فیر کا جو دفعات ہے وہ کیا لگائیں گے؟ جب دروازے پہ ہوئے تو پھر تو وہ بری ہوگا نا. جب فیر مجھ پہ ہوئے تو پھر جا کے اس کو کوئی سزا ہوگا. میں گورنمنٹ سے اب بھی اپیل کرتی ہوں، آئی جی خیبر پختونخوا سے اپیل کرتی ہوں کہ جلد سے جلد غزل کا قاتل گرفتار کیا جائے اور ہمیں جو ہے ایک محفوظ شہری بنایا جائے کہ ہم خود مطمئن ہو جائے کہ ہاں ہم محفوظ ہیں، ہمارے خواجہ سرا محفوظ ہے. دیکھیں آج کا جو دن ہے، ہر سال ہم نومبر میں جو ہے خواجہ سراؤں کے لیے جو ہے وہ ان کا یادگار کا ایک دن مناتے ہیں. ان خواجہ سراؤں کے لیے جن کا قتل کیا گیا، جن کو ہم سے چھین لیا گیا ہے. کچھ دن پہلے ہمارے ایک ٹرانس کو اس طرح بے دردی سے مارا ہے اور یہ نومبر کا ہی مہینہ ہے. تو ہم نے تمام جتنی بھی ہماری کمیونٹی کی ٹرانس کا مرڈر ہوا ہے ان سب کے پوسٹرز بینرز بنائے ہیں. ان کی یاد میں ہم یہ دن منا رہے ہیں کہ فیملیز والے تو ان کو بچپن سے ہی بھلا دیتے ہیں، نکال دیتے ہیں. تو جب وہ ہماری کمیونٹی میں آتے ہیں تو وہ ہماری فیملی کا حصہ ہیں اور ہم اپنی فیملی کو نہیں بھولتے. ان کے مرنے کے بعد بھی ہم ان کو یاد رکھتے ہیں. اس موقع پر ایس ایس پی آپریشنز پشاور کاشف آفتاب عباسی اچانک پریس کلب پہنچ گئے اور انہوں نے ٹرانسجنڈر کے عمائدین سے گفتگو کی اور ان کے مطالبات کے حوالے سے انہیں مطمئن کیا. انہوں نے اس موقع پر جو گفتگو کی اس کا کلپ بھی دیکھیے. I'll be very honest، میں نے 2 3 4 دفعہ کوشش کی کہ ہم لوگ بیٹھ جائیں، ٹھیک ہے، آپس میں ڈسکشنز کریں. اور یہ جو بیریئرز ہیں جب تک یہ بیریئرز ختم نہیں ہوں گے یہ ایشوز ختم نہیں ہوں گے. بہت سارے کیسز میں اس طرح ہے، یہ صرف آپ لوگوں کے ساتھ نہیں ہے. تھوڑا سا جو ہمارا پولیس ڈپارٹمنٹ کا پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ جو کیس کے کمپلیننٹس ہوتے ہیں پولیس بہت سارا کام کر رہی ہوتی ہے لیکن کمپلیننٹس کو ساتھ رکھنا یا ان کو آن بورڈ رکھنا یا ان کو اطلاع دے کے رکھنا یہ تھوڑا سا ان کے کیسز میں کمزوری ہے. ٹھیک ہے، تو بیسیکلی نمبر 1 تو ہم نے وہ کمیٹی دوبارہ سے نوٹیفائی کروا لی ہے. اس کے بعد 2 3 دفعہ ہم نے ٹائم رکھا اس کے لیے. پہلے تو یہ ہو رہا تھا کہ نہیں سر پولیس کلب میں نہ کریں، پولیس لائنز میں نہ کریں، گل بہار میں کر لیں. میں نے کہا یار یہاں کیا پرابلم ہے؟ تو بس وہ ایک بیسیکلی میں نے کہا نا کہ ایک بیریئر سا ہے آپ کی کمیونٹی کے اور ہمارے لوگوں کے درمیان میں، ہمیں اس بیریئر کو کراس کرنا ہے. ٹھیک ہے، ہم کسی بھی مسئلے کے اوپر بہت نائسلی اور ڈیسنٹلی ڈسکس کر سکتے ہیں. کوئی ایسی پرابلم تو نہیں، ضروری تو نہیں کہ خدا نخواستہ جب بھی کوئی مسئلہ ہو تو ہم نے خدا نخواستہ لڑنا جھگڑنا ہی ہے یا آپ نے مجھے برا بھلا کہنا ہے اور میں نے واپس آپ کو برا بھلا کہنا ہے. ہم میوچولی کو ایگزسٹ بھی تو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، سو لیٹس سے جو بھی ہمارے ایشوز ہیں، میری ریکویسٹ آپ سے یہ ہے کہ جن کیسز کا آپ حوالہ دے رہی ہیں ان کیسز کی ایف آئی آرز کے ریفرنسز کسی طریقے سے بھی مجھے پہنچوا دیں. میرا نمبر جو آپ کے لیٹس سے کمیونٹی کے بڑے ہیں آپ وہ نمبرز اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. ناظرین کرام، پاکستان کے ہر شہری اور تمام طبقات ان گنت مسائل کا سامنا کر رہے ہیں لیکن مارجنلائز کمیونٹیز نہایت ہی مشکلات سے دوچار ہے. ان کی بات ضرور سننی چاہیے اور ان کے جائز مسائل ضرور حل ہونے چاہیے. کرائم اور اہم امور کی تفصیلی کوریج اور آراء کے لیے کرائم کہانی ضرور سبسکرائب کیجیے.